समद, अल्लाह बेनियाज है। लम यलिद वलम यूलद, ना उसने किसी को जना और ना वो जना गया। फरमाया वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, और उसका कोई हमसर नहीं। मैं तर्जुमा करूं तो यूं करूंगा कि उस जैसा है ही कोई नहीं, उस जैसा उसका कोई हमसर नहीं, कोई हम पाया नहीं। एक सहाबी के मुक्तदियों ने, वो इमाम भी थे, तो उनके मुक्तदियों ने शिकायत की कि हर रकत में सूरत इखलास की तिलावत करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि क्यों तुम हर रकत में यही पढ़ते हो? कहने लगे या रसूलल्लाह मुझे इससे मोहब्बत ही बड़ी है। फरमाया सूरत इखलास से प्यार करते हो? हुजूर बड़ा। फरमाया फिर ये तुम्हें जन्नत में ले जाएगी साथ। और फरमाया जो इस सूरह मुबारका को 3 दफा पढ़ेगा, अल्लाह पूरा कुरान पाक पढ़ने का सवाब अता फरमाए। कुल हुवल्लाहु अहद, ऐ महबूब कह दो कि अल्लाह एक है। अल्लाहुस समद, अल्लाह बेनियाज है। लम यलिद वलम यूलद, ना उसने किसी को जना और ना वो जना गया। वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, और उसका कोई हमसर नहीं। आगे सूरह फलक और नास हैं। अक्सर मुफस्सिरीन ने लिखा ये दोनों सूरतें इकट्ठी नाजिल हुई। हर जादू से, हर शर से, हर चीज से बचने के लिए इन दोनों सूरतों का हमेशा वजीफा करना चाहिए। सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरत इखलास, सूरह फलक और सूरह नास ये रात को पढ़ के अपने हाथों पे फूंक लेते थे, फिर जहां जहां तक दस्ते मुबारक पहुंचते थे वहां वहां तक हुजूर फेरते थे जिस्म में। हुजूर के तो दस्ते मुबारक हर जगह पहुंचते थे, लेकिन हमारे लिए बताया कि जहां जहां पहुंच सकते हैं वहां वहां हुजूर फेरते थे। और बच्चों पर भी पढ़ के दम करने के लिए रिवायात मौजूद हैं, सूरह फलक और सूरह नास। तो बड़ी खूबसूरत सूरतें हैं, इनको याद करना चाहिए, हर वक्त इनकी तिलावत करते रहना चाहिए। अल्लाह ताला समझने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह करीम ने सूरह फलक के अंदर इरशाद फरमाया कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, आप अर्ज कीजिए कि मैं पनाह लेता हूँ सुबह के परवरदिगार की, मिन शर्रि मा खलक, हर उस चीज के शर से जिसे उसने पैदा किया है। अल्लाह की पैदा की हुई चीजों के शर से मैं अल्लाह की पनाह लेता हूँ। व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, और रात की तारीकी के शर से जब वो छा जाए। ज्यादा शर रात को फैलता है, ज्यादा गुनाह रात को होते हैं। रात की तारीकी के शर से जब वो फैल जाए। व मिन शर्रि नफ्फासाति फिल उक़द, और इनके शर से जो फूंके मारती हैं गिरहों पर। जब जादू करते थे ना दौरे जहलियत में लोग, तो वो गिरा लगा कर उसमें फूंकते थे। फरमाया उनके शर से भी पनाह मांगते हैं। व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, और हसद करने वालों के शर से जब वो हसद करे। जो लोग ये पढ़ते हैं तो जो भी जादू टूना करेंगे वो सब इंशाअल्लाह ताला दूर हो जाएगा। फिर आगे इरशाद फरमाया कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, ऐ हबीब अर्ज कीजिए मैं पनाह लेता हूँ सब इंसानों के परवरदिगार की, मालिकिन नास, सब इंसानों के बादशाह की, इलाहिन नास, सब इंसानों के माबूद की, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, बार बार वसवसा डालने वाले, बार बार पसपा होने वाले के शर से। जो बार बार पीछे पसपा किया जाता है, शैतान भगाया जाता है, पर पसपा होके फिर आता है, फिर हमला करता है। अल्लाज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, वो जो वसवसे डालता रहता है लोगों के दिलों में, मिनल जिन्नति वन्नास, खा वो जिन्नात में से हो या इंसानों में से हो। सदक़ल्लाहुल अज़ीम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बेशक रब करीम ने जो कहा वो सच फरमाया, हक फरमाया। बेशक कुरान राह हिदायत है, बेशक कुरान ही से क़यामत तक हिदायत मिलेगी। बेशक कुरान ही हिदायत का वह सरचश्मा है। बेशक कुरान ही के जरिए अल्लाह कौमों को उरूज देगा। बेशक कुरान को छोड़कर ही लोग ज़वाल पजीर होंगे। बेशक कुरान ही कौल फैसल है, बेशक कुरान ही सच्ची किताब है। याद रखिएगा अल्लाह ताला ने ना इंसान को खूबियों और खामियों का मजमुआ बनाया।
انسان کے اندر بحیثیت انسان خامیاں بہرحال باقی رہتی ہیں، تو چونکہ اس میں خامیاں باقی رہتی ہیں تو ہمیں اس کی خامیوں، غلطیوں اور بشری کمزوریوں سمیت اس سے پیار کرنا پڑے گا۔ اگر ہم یہ کہیں کہ وہ کوئی غلطی ہی نہ کرے، اس کے اندر کوئی کمزوری ہی نہ رہے، کوئی اس کے اندر بشری تقاضا باقی نہ رہے، تو پہلی بات یہ ہے کہ ہمارا یہ مطالبہ ہی سرے سے غلط ہے۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے بالکل معصوم تو فرشتوں کو بنایا ہے، فرشتے معصوم ہیں، اور اشرف المخلوقات اللہ نے حضرت انسان کو بنایا ہے۔ اس کے ساتھ اللہ نے یہ آزمائش رکھی ہے تو انسانوں کے اندر کمزوریاں رہیں گی۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس آدمی کو غصہ آیا اور وہ اپنا غصہ نکالنے پر قادر بھی تھا، لیکن اس نے اللہ کی رضا کے لیے اپنے غصے کو کنٹرول کر لیا، فرمایا اللہ اس کے دل کو امن سے بھی بھر دے گا اور ایمان سے بھی بھر دے گا۔ نہیں، غصے کو کنٹرول کرنا ایمان کی مضبوطی کا باعث بنتا ہے۔ ہوں گے کچھ لوگ بیچارے جو کمزور ہوں گے، کچھ نہیں کہہ سکتے، آپ کا غصہ سہتے ہوں گے، یا کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو آپ سے محبت بے پناہ کرتے ہوں گے، اس لیے آپ کا غصہ برداشت کرتے ہوں گے۔ لیکن حضور نے جو ہمیں اخلاقی رویے سکھائے ہیں ان میں تو محبوب نے فرمایا وہ پہلوان ہے جو اپنے آپ پر کنٹرول کرے، اپنے آپ کو قابو میں رکھے، اپنے غصے کو، غیظ و غضب کو وہ ذرا سنبھال کر رکھے۔ ہم اپنے آپ پر کنٹرول نہیں رکھتے، بہت ساری باتیں ہیں جو ہم کر لیتے ہیں، لیکن چونکہ مومن ہیں، حضور علیہ السلام کے غلام ہیں، مجھے اچھی طرح پتہ ہے کہ سینکڑوں ہزاروں لوگ ایسے ہیں جن کو بعد میں پچھتاوا ہوتا ہے کہ مجھے یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، مجھے اس طرح کا رویہ نہیں رکھنا چاہیے۔ کچھ بولیاں بول لیتے ہیں، لیکن چونکہ اندر ایک مومن بستا ہے، حضور کا غلام بستا ہے، تو پھر دل پچھتاتا ہے، سینے میں بات کھٹکتی۔ میرے بھائی بہت پہلے سے اپنے اوپر کنٹرول کریں، اپنے آپ کو غیظ و غضب سے، ناراضگی والے جملے بولنے سے بچائیں۔ ہاں، بالکل ناراض نہ ہونا بھی زیادتی ہے، ناراض ہونا بھی چاہیے، اور بڑا زبردست ہونا چاہیے، سخت شدت کے ساتھ غصہ کرنا چاہیے، پر کب؟ جب اللہ کی حدوں کو توڑا جائے، جب شریعت کی مخالفت کی جائے اور بے جا دین کی باتوں کو چھوڑا جائے، اللہ کی رضا کے لیے ناراض ہو۔ سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کبھی اپنی ذات کے لیے حضور ناراض نہیں ہوئے، لیکن اگر اللہ کی حدیں توڑی جاتی تھی تو ناراض ہوتے تھے۔ چاہیے نا والد کو کہ بیٹا جان بوجھ کے نماز چھوڑ دے تو ناراض ہو، بیٹی پردہ نہ کرے تو ناراض ہو، چاہیے نا اسے کہ اگر اس کے گھر کے اندر کوئی غیر شرعی کام ہو رہا ہو تو وہ ناراضگی کا اظہار کرے، حکمت کے ساتھ سمجھائے، دانائی کے ساتھ تبدیل کرنے کی پوری کوشش کرے۔ آپ کا دل اس وقت پوری طور پر ناراض ہو جب آپ شریعت کی مخالفت ہوتے ہوئے دیکھیں۔ 10,000 گم ہونے پر تو جس کا دل پریشان ہوتا ہے، لیکن نماز ظہر قضا ہونے پر جسے کوئی اثر نہیں ہوتا، جو چند منٹ، آدھا گھنٹہ، پونا گھنٹہ نوکری سے لیٹ ہو تو احساس پیدا ہوتا ہے، لیکن کئی دن بیت گئے، فجر نہیں پڑی، کتنے دن گزر گئے، سویرے اللہ کی بارگاہ میں نہیں اٹھا، توجہ نہیں ہوتی۔ 2 حدیثیں اکٹھی عرض کرنے لگا ہوں، آپ نے ان دونوں روایات پر غور کرنا ہے۔ ایک قاضی اجاز رحمت اللہ علیہ نے شفا شریف میں لکھی اور ایک امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں نقل فرمائی۔ صحابہ فرماتے غزوہ احد کے موقع پر ہم نے نبی پاک علیہ السلام کے رخ زیبا پر خون بہتا ہوا دیکھا، کفار نے سنگ باری کی، تکلیف دی حضور کو،
मुकद्दस रुखसारों पर खून बहा। हमने अर्ज की या रसूल अल्लाह दुआ करे ना ये बर्बाद हो जाए। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझे लान तान करने वाला नहीं बना के भेजा गया, मुझे रहमत बना के भेजा गया। और नबी करीम ने दुआ फरमाई या अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमा। इस मौके पर जब हुजूर को जाती तौर पर तकलीफ दी गई है, मुकद्दस चेहरा नूर पर खून बह रहा है और सहाबा के कलेजे फट रहे हैं, और ओहद के मैदान में हुजूर का वो रंगीन चेहरा खून से भरा हुआ देखकर तबीयतें मचल रही, तड़प के अर्ज की हुजूर करें दुआ ये तबाह हो जाए। फरमाया ना भाई, वो लान तान करने वाला नहीं, मुझे तो रहमत बना के भेजा गया। लेकिन मेरे अजीजों, गज़वा खंदक के मौके पर जब दुश्मनों से दिफा करते वक्त नमाजे असर मुसलमानों की कज़ा हुई तो हुजूर ने हाथ उठा के अर्ज किया, कहा ऐ अल्लाह इनके पेट आग से भर दे जिन्होंने हमारी नमाजे असर लेट की, हमारी नमाज लेट कर दी, सलाते वुस्ता लेट कर दी। हमें तेरे हुजूर झुकना था, हमें वो नमाज पढ़नी थी जो बड़ी कीमती है, नमाज असर, इन्होंने हमारी नमाज लेट कर दी, इनके पेट आग से भर दे। हुजूर का सारा चेहरा लहू से भरा है, पर जात के लिए दुआ नहीं की कि ये तबाह हो जाए, पर एक नमाज लेट हो गई। सहाबा की असर कज़ा हुई तो करीम ने हाथ उठा के कहा या अल्लाह भर इनके पेट आग से। ओ संगियो, आओ यारो अपना इखलाक तो देखें। मेरी भी फजर कज़ा है, मेरे पुत्र की भी कज़ा है, मेरी जवान बेटी भी जम के सो रही, कभी माथे पर शिकन तक नहीं आई, लेकिन मेरी रोटी लेट हो जाती है तो मैं सारा घर सर पे उठा लेता हूं, जमीन आसमान एक कर देता हूं। मेरे बच्चे, आपके बच्चे हमारी निगाहों के सामने वो पूरी तरह बुरी सोसाइटी का शिकार हो जाएं और वो जाने किस किस गुनाह में लग जाए, माज़अल्लाह शिकन तक नहीं आती, लेकिन मेरे कपड़े वक्त पर इस्त्री नहीं हुए, मुझे टाइम पर फुला चीज नहीं दी गई, आसमान सर पे उठा लिया जाता है। हुजूर ने तो हमें ये इखलाक सिखाया है कि लहू से तेरा वजूद भी जात के लिए भर दिया जाए तो जुबान से लान तान न करना, ये तेरे नबी का तरीका है। हाँ, उस शख्स से बचना जो तेरी नमाजों को कज़ा करने का जरिया बने। ऐसे लोगों के बारे में तेरा रवैया सख्त होना चाहिए, जहां तेरी इबादत, तेरी अल्लाह की बंदगी दांव पे लगती तुझे नजर आए। खुदा रहा, दीन का मिजाज तो समझे, हम किस तरफ चले। और फिर यहां मैं बड़ी जिम्मेदारी से ये बात भी अर्ज कर दूं, हुजूर राजी नहीं है उस बंदे से जो मिलाद की झंडियां लगाए और नमाज छोड़ दे, जो जलसा वक्त पे कराए, महफिल के लिए सुबह शाम मेक कर दे और नमाज के मामले में सुस्ती करे। ऐसे ही जानबूझकर अगर बिल्ली को देखकर कबूतर आंखें बंद करेगा तो उसका माना क्या है? आपके छुप जाने से और जरा किसी बरकत वाली चीज के पीछे छुपने से शरीयत का हुक्म बदल जाएगा, असल चीज तब्दील कर दी जाएगी। हकीकतें हकीकतें रहती, हकीकत छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, और खुशबू आ नहीं सकती कभी कागज के फूलों से। शरीयत का हलाल हलाल रहेगा और हराम हराम रहेगा। थोड़ा सा अपनी जात के लिए माफी दे के तो देखें, गलती हो गई है बहू से। उसके अब्बा जी ने पंचायत में आके पगड़ी खोल के तेरे पैरों के सामने रख तो दी थी, उसके भाई ने हाथ भी बांधे थे कि आइंदा नहीं करेगी, चल कर दे माफ, कोई बात नहीं, कोई कुफर नहीं हो गया। हो गई है ना गलती तेरे मुलाजिम से, बेचारा गरीब है,
वो कहीं और जाके इस उम्र में बुढ़ापे में कहां नौकरियां ढूंढता फिरे। चल हो गई है गलती, माफ कर दे, दरगुजर कर दे। चल तेरा पड़ोसी गरीब आदमी भूल गया था थोड़ा सा, कर दे दरगुजर। लेकिन हम उस मुआशरे, उस सोसाइटी में रहते हैं जहां हर वक्त जज बने रहने का शौक है लोगों, फैसले करना और मुतलकुल इनान बन के करना, और बस जी बस मैंने कह दिया है, अब दोबारा से मैं किसी की बात नहीं सुनता। आप मुझसे नाराज ना हो जाए तो यहां तो मस्जिद की कमेटी का सदर किसी से कंट्रोल नहीं होता, सारा कुछ बिगड़ता है तो बिगड़ जाए इल्ला माशाअल्लाह। लेकिन हमारा मिजाज है, मां बदौलत ने जो कह दिया वो हो के रहेगा। पत्थर बरसाने वाले, तकलीफें देने वाले, अजियतें देने वाले हुजूर के सामने गर्दनें झुकाए खड़े थे। बताओ भाई तुम्हारे साथ क्या सलूक करूं, फतेह मक्का के दिन ऐलान हो रहा है। उन्होंने पता क्या कहा, उन्होंने मेरे महबूब के अजमतों वाले बाप का जिक्र छेड़ दिया। कहने लगे आप भी बड़े ही करीम हैं, और आपके वालिद अब्दुल्ला भी बड़े ही करीम थे, बड़े करीम बाप के बेटे हैं आप, वो बड़े करीम थे। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर तुमने ये कहा है तो जाओ, फिर तुम पर कोई बदला नहीं, तुम्हारे साथ वही सुलूक करना है जो जनाब यूसुफ ने मिस्र आए हुए भाइयों के साथ किया था। उन्होंने कुएं में फेंका था और जनाब यूसुफ ने सीने से लगा लिया था, लिहाजा तुम्हारे साथ वही कुछ करना है। वो लोग, हुजूर ने उन्हें माफ कर दिया। मैं अगर एक जुमला कहूं तो शायद आपको अच्छा लगे और आप कहें कि ये जुमला कोई किसी अच्छे अदीब ने और किसी अच्छे दानिश्वर ने बड़ी अच्छाई से कहा है। हुजूर ने उन्हें माफ करके रिहा कर दिया, पर वो कयामत तक के लिए मेरे नबी की जुल्फ के कैदी बन गए। फरमाया जाओ ना जाओ, मैंने तुम्हें रिहा किया। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने उन्हें रिहाई दी और उन्होंने बुलंद आवाज से कलमे पढ़ने शुरू कर दिए। वो सारे हुजूर की जुल्फ नाज़िनी के गुलाम हो गए। माफ करके किसी को गुलाम बनाया जा सकता है, बदला लेकर गुलामियां नहीं होती, मोहब्बतें परवान नहीं चढ़ा करती। लेकिन वो हमारी तबीयत है ना, मिजाज है। एक तो माफ करें, दूसरी बात हमारे जो मातहत लोग हैं ना, मातहत, उनके बारे में अपना रवैया ठीक करें। इन लोगों को अल्लाह ताला ने पैसे दिए हैं ना, या मालिक ने उन्हें कोई ओहदा दे दिया है, या उनके पास कोई 10, 20, 50, 200 लोग काम करते हैं, वो थोड़ा सा सोचें किसी वक्त बैठ के कि मैं आज एक फैक्ट्री का ऑनर बनकर और एक इदारे का सरबराह बन के बैठा हुआ हूं, अगर कल मुझे वहां खड़ा होना पड़ जाए जहां मजदूर खड़े हैं तो फिर मेरा हाल क्या हो। वो जो अपने मातहत के साथ हमारा रवैया ना, यानी हुक्म चलाने का एक मिजाज है। मैं एक दफा एक बड़ी महफिल नात में मेहमान खुसूसी बना लिया गया, तो मैं नीचे उतर रहा था तो कोई साहब थे उस महफिल में जो किसी खास नशिस्त पर वो भी बिठाए गए थे और मेरे साथ वो बातें भी कर रहे थे। बातें क्या करनी होती हैं, बातों का ज्यादा मसला तो तस्वीरों का होता है, तो भी चल रही थी और निज़ाम चल रहा था आगे आगे। तो मैं जब नीचे उतरा तो एक गरीब आदमी मेरे गले में फूलों का हार डाल के कहने लगा पीर साहब मैं भी सीना मिला लूं। तो उनसे सीना जो मिला तो मेरे कान में कहने लगे वो जो आपके साथ कान में हंस हंस के बातें कर रहा था, महफिलें बड़ी बड़ी कराता है, उसे को मजदूरों का हक भी सही अदा किया करे। आज भी कीती जाते हो ते लहू भी पीती जाते हो, खो के माल यतीमां दा भेज मसीती जाते हो, तुसी फट दिलाते सींदे नहीं, आ टोपियां सीपी जाते हो, नफ्स ते छुरी फेरदे नहीं ते दुंबे कीती जाते हो, फर्ज भुलाई बैठे हो, फर्ज भुलाई बैठे हो,
فرض بھلائی بیٹھے ہو ایویں نفلا نیتی جاندے ہو اور دسو تے سی بلے شاہ نو ایک ہی کیتی جاندے ہو. عجیب مزاج ہے. نوافل کبھی ترجیح اس طرح نہیں ہونی چاہیے کہ فرض پیچھے رہ جائے. بہرحال جس کا جو حکم ہے وہ بات وہی آنی چاہیے. اپنے ماتحت کے حق میں ایک شخص نے حضور سے پوچھ ہی لیا, ایک صاحب نے عرض کر ہی دیا, انہوں نے بات ہی کر دی. عرض کی, یہ سنن ابو داؤد شریف میں موجود ہے, کہا یا رسول اللہ میرا ملازم بڑی غلطیاں کرتا ہے, آخر کتنا کو معاف کروں؟ کوئی حد بھی ہوتی ہے. بڑی غلطیاں, بڑی کوتاہیاں, بڑی کمزوریاں اس نے گن کے معاف کرنے کے لیے حضور کتنی بار معاف کروں؟ آخر بعض لوگ بعض باتیں جھلملا کے کرتے ہیں نا جی, حضور آخر کتنا کو معاف کروں؟ نبی کریم علیہ السلام نے گویا فرمایا, اگر تو نے گن کے ہی پوچھا ہے نا تو چل اس طرح کر, ایک دن میں 70 بار تو معاف کیا کرنا. ایک دن میں کتنا معاف کرنا ہے؟ تجربہ تو کریں کہ کیا ہم نے کبھی 7 دفعہ بھی معاف کیا ایک دن میں؟ حضور نے فرمایا 70 دفعہ معاف کر. اور ایک شخص کو تو نبی کریم نے ان لفظوں سے تنبیہ فرمائی, فرمایا تیرے غلام پر جتنا تجھے حق حاصل ہے نا تیرے اختیار میں, تیرے رب کو اس سے کئی گنا بڑھ کے تیرے اوپر اختیار ہے. یا رسول اللہ ان کا کریں کیا؟ تو نبی پاک نے فرمایا اپنے غلاموں کو اس طرح رکھنا, یہ جو بڑی بات کرتے ہیں نا انسانی حقوق کی, وہ ملازم نو سوٹ دے رہے نے, کہ نواں ہی ہے, میں کدی واری پایا ہے نواں ہی ہے, لہذا تو بھئی آپ کو بغیر جو نہیں پہنا تھا وہ دینا چاہیے تھا نا, ملازم کو نیا خرید کے دیتے نا آپ. یہاں تو لوگ زکوٰۃ بانٹتے ہیں اپنے ملازموں پہ, تو سیاسی زکوٰۃ بانٹتے ہیں. ہاں اس کو پیسے جو وقت وقت کام آ جائے گا, تھوڑی تھوڑی کر کے وہاں بانٹو, جب ٹائم ملے گا تو بلا لیں گے. خوب کرے حمد سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے, گولی اگر چیک کڑوی ہے پر ہو سکتا ہے شفا ہو. ہر دینی کام میں بھی سیاست کرتے ہو, ذات کے لیے استعمال کرتے ہو. سنو یہ میرے نبی پاک کا اخلاق ہے. یا رسول اللہ غلاموں سے کس طرح گزارا کریں؟ فرمایا جس طرح کا خود کھانا اسی طرح کا انہیں بھی کھلانا, جس طرح کا خود پہننا اس طرح کا انہیں بھی پہنانا. سیاستہ میں موجود ہے. اور فرمایا ان کی طاقت سے بڑھ کر کبھی انہیں کام نہ بتانا. اور میرے محبوب کے غلاموں نے تو اس طرح عمل کیا کہ حضرت ابو ذر غفاری جیسے سردار اپنے گھر سے نکلے تو غلام ساتھ تھا. سامنے سے ایک سردار دیکھ کے حیران ہو گیا, کہنے لگا ابو ذر یہ کون ہے؟ فرمایا میرا غلام ہے. کہا حد ہو گئی یار, اس کے کپڑے قیمتی ہیں اور تمہارے کمزور ہیں, یہ انقلاب کیسے آیا؟ تو جناب ابو ذر غفاری فرمانے لگے یہ میرا انقلاب نہیں, یہ محمد عربی کا دیا ہوا انقلاب ہے. یہ کس نے ذروں کو اٹھایا اور صحرا کر دیا, یہ کس نے قطروں کو ملایا اور دریا. غالباً ایک غیر مسلم کے شعر ہیں یہ. کہتا ہے یہ کس نے قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا, کس نے ذروں کو اٹھایا اور صحرا کر دیا. یہ کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو دنیا بھر کا مولا کر دیا. جب حضرت بلال کو کعبے کی چھت پر اذان پڑھنے کی باری آئی تو کچھ لوگوں نے مشورہ دیا تھا کہ حضور کافر پہلے ہی مر گئے, تو حضرت بلال کو کعبے کی چھت پہ دیکھیں گے تو اور مر جائیں گے. تو یا رسول اللہ روز بلال نہیں پڑھنی ہے, اگر اجازت ہو تو کوئی اور نہ پڑھ لے. تو فرمایا نا بھائی اذان تو بلال ہی پڑھیں گے اور کعبے کی چھت پہ پڑھیں گے. اور حق انہی کا بنتا ہے, کمر اچھا ہے فلک پہ نہ ہلال اچھا ہے, تیری نظر بھی نہ ہو تو دونوں سے بلال اچھا ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نا غلاموں کے ساتھ بالخصوص اچھا سلوک کرنے کا. جناب حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ
کہ وہ وقت جس وقت میں حضور کا وصال ہوا اور وہ مرض جس مرض کے ساتھ ظاہراً سرکار کا وصال ظاہری ہوا، فرماتے ہیں اس وقت بھی میں نے حضور سے جو آخری جملے ظاہری طور پر سنے وہ یہی تھے کہ نماز کا خیال رکھنا اور غلاموں سے اچھا سلوک کرنا، اپنے ماتحت لوگوں کا خیال رکھنا، سخت لہجہ، آمرانہ مزاج۔ میرا ایک جاننے والا شخص ہے، اس کے ہاں سے نہ کوئی 40-50 لوگ تنخواہ لیتے ہیں، کوئی دھارا ہے تو وہ اس کا بنایا ہوا تو 40-50 لوگ تنخواہ لیتے ہیں۔ تو ایک دن کسی تنخواہ لینے والے شخص نے اس سے آ کے کہا یار ادارہ تیرا ہے تو ہم تیری قدر بھی کرتے ہیں، تو دل کرتا ہے تنخواہ تو دے۔ تو اس بندے نے رونا شروع کر دیا، کہنے لگا غریب ماں کا بیٹا ہوں اور کسان باپ کا بیٹا ہوں، کسی کو تنخواہ دیتے ڈر بڑا لگتا ہے۔ یہ تو اللہ نے ڈیوٹی لگا دی، ڈر لگتا ہے۔ اگرچہ میرے سائنوں سے جاتی ہے، میری اطلاع سے جاتی ہے، پر مجھے ڈر آتا ہے، مجھے خوف آتا ہے۔ میں اور کسی کو تنخواہ دوں، میں نہ تو مجھے خوف آتا ہے۔ یہ باہر باہری کوئی اور ہی کرے، میرے والا کام اپنے اندر احساس پیدا کرو یار 4 لوگ ہمارے ماتحت ہوتے ہیں، آپ یقین کریں خون خوش کیا ہوتا ہے بعض لوگوں نے اپنے ملازمین۔ ایک چھوٹی سی بات اور عرض کروں، عورت بیچاری کی عقل ناقص ہوتی ہے، عورتوں سے اچھا سلوک، اپنی گھر والی کے بارے میں رویہ نرم، مقابلے کی فضا نہ پیدا کریں اپنے گھر میں۔ نبی پاک علیہ السلام نے ناز برداری فرمائی ہے ازواج مطہرات، حضور کا سلوک کریمانہ رہا ہے، محبوب کی شفقت رہی، سخت ترین لہجہ اور رونق والا مزاج اپنی گھر والی کے حق میں، یہ بھی انداز نبی پاک علیہ السلام کا دیا ہوا نہیں ہے۔ حضور نے فرمایا تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے، اور فرمایا میں تم سب سے بڑھ کر اپنے گھر والوں کے لیے بہتر۔ دوستوں کے ساتھ خوش گپیاں اور دیر تک خوشگوار موڈ، اور گھر جاتے ہی لہجہ ترش، اور جناب آپ بابا میں تھکا ہوا آیا ہوں، میرے پاس ٹائم نہیں ہے زیادہ باتیں سننے کا، یہ حضور کا دیا ہوا اخلاق نہیں ہے۔ وہ تو لباس ہے مرد عورت کا اور عورت مرد کا۔ ایک تیسری بات اپنے ذہن میں اور ضرور آج ہم نے بٹھا کے جانی ہے، وہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نا مزاج مروت والا ہے، مدارات والا ہے۔ آج کچھ لوگوں کو شوق ہو گیا ہے، وہ کہتے ہیں جی میں جی بات سچی کرتا ہوں جی، میں بندہ ذرا کھرا ہوں جی لہذا لوگوں کو پسند نہیں۔ یہ آپ کی ذاتی کی ہوئی تشریح ہے۔ کھرا بندہ لوگوں کو بڑا پسند ہوتا ہے، آپ کھرے ہوں گے پر آپ کا رویہ کرے لوگوں والا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی میں جی بات سچی کرتا ہوں لہذا کڑوا ہوں۔ او بھائی کائنات میں سب سے زیادہ سچے مدینے والے محبوب ہیں، لیکن حضور کا لہجہ تو شہد سے بھی زیادہ میٹھا ہے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ یہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں کہ میں سچا ہوں تو کڑوا ہوں۔ سچائی تو میٹھی ہوتی ہے، سچائی تو حسین ہوتی۔ آپ کا انداز کڑوا کسیل ہے۔ میں جی سچ آپ اصل میں سچ بولتے ہیں دوسروں کے بارے میں، 2-4 سچ اپنے بارے میں بھی بولیں اور بول کر کہیں کہ یہ میرے اندر کمیاں ہیں، بولیں سچ۔ دوسروں کی غلطیوں کا تو شک ہوتا ہے نا، اپنا تو بندے کو پاک ہوتا ہے نا۔ یہ میرے اندر ہے، اپنی چھپائے پھرتے ہو، اپنی اوپر پردے ڈالے ہوئے ہو، اپنے اوپر ملمر میک اپ کیے ہوئے، 2-4 سچ اپنے بارے میں بولو نا، پتا چلے تم نے تو جب بھی سچ بولا دوسرے کے بارے میں بولا ہے۔ تو یہ مروت مدارات
नबी पाक के गुलाम में बेदाम थे सहाबा। हुजूर कभी किसी का नाम ले लेते तो वो समझते कि हमारी तो मिराज हो गई है, और हुजूर किसी को नाम लेके भी डांट देते तो वो सादत समझते, कुर्बान होते। लेकिन ये मेरे नबी पाक की मुरव्वत का अंदाज है, ये हुजूर की मदारात। कुछ लोग कहते हैं जनाब वो आपके ढीले ढाले होने से हालात खराब हुए हैं। ओ भाई क्या करे, लहजा मुरव्वत वाला, क्या करे अंदाज प्यार वाला, क्या करे, कोशिश करते हैं, हिम्मत पकड़ते हैं, करते हैं, दिल करता है कई दफा 4 सख्तियां मैंने भी करनी है, पर वो क्या करें, किसी फकीर के यहाँ बैठने वाले हैं, उन्होंने अंदर से वो सारा अंदाज ही सारा निकाल दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किसी सहाबी का नाम लेकर भी अगर कभी उसको समझा देते तो वो अपनी सादत समझता, लेकिन हुजूर की बारगाह में अगर किसी की शिकायत आती थी ना, तो नबी पाक कभी भी उसका नाम लेकर बात नहीं करते थे, मजमुई बात कर देते। फरमाते लोगों को क्या हो गया। अब उन्होंने इस तरह करना शुरू कर दिया। वो मजमुई बात होती थी तो जिसकी होती थी वो खुद ब खुद समझ जाता था। हुजूर ने एक मकाम पे फरमाया कमजोर ख्यालात वाले ना बन जाना, कहना कि लोग अगर मेरे साथ अच्छा करेंगे तो मैं भी अच्छा करूंगा, अगर लोग बुरा करेंगे तो मैं भी बुरा करूंगा, इस तरह का रवैया न करना, बल्कि आला इखलाक, आपकी तबीयत में मुरव्वत हो। एक सहाबी हाजिर हुए और उन्होंने बड़ी अनोखी बात की, और ये जो बात उन्होंने की है ना, ये मेरा और आपका बहुत सारे लोगों का मसला है। इस तरह की बातें ढेर सारे लोग आके करते हैं। उन्हें आके अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे चचाजाद भाई हैं, मैं हमेशा उनके साथ उसने सलूक करता हूं, उन्होंने कभी भी मेरे साथ नहीं किया। मुझे जब भी उनकी जरूरत पड़ी है उन्होंने इनकार किया है, और उन्हें जब भी जरूरत पड़ी है मैं हाजिर हुआ हूं। या रसूल अल्लाह अब तो मैं इतना परेशान हुआ हूं कि मैंने कसम उठा लिया कि अब मैं भी उनके किसी काम नहीं आऊंगा, तय कर लिया है। तो हुजूर हुक्म क्या है? मैं कसम उठा आया हूं कि बस खत्म। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं तुम्हें हुक्म देता हूं कि कसम का कफारा दे ले और उनके साथ उसने सलूक ही कर। तू अपना रवैया उनके बारे में वो नहीं कर सकता जो उनका रवैया, तूने उसने सलूक के। और यार ये कोई कमाल है कि अच्छे के साथ अच्छा हूं और बुरे के साथ बुरा हूं। अच्छा एक और बात आजकल नौजवान बड़ी और जी मुझसे गलत बात बर्दाश्त नहीं होती, सही बात को भी बर्दाश्त करना पड़ता है। बर्दाश्त की गलत बात करनी होती है, गलत रवैया ही तो बर्दाश्त करना होता है, सही को तो बर्दाश्त करना ही नहीं पड़ता। अगर आपसे गलत लहजे बर्दाश्त नहीं होते, बेमुरव्वत लोग बर्दाश्त नहीं होते, तो आपसे बर्दाश्त क्या होता है? नबी करीम अलैहिस्सलाम के सहाबी ने हम सबका इतना बड़ा मसला हल किया, या रसूलल्लाह कसम उठा ली है अब मैं भी वही करूंगा जो वो करते हैं। तो हुजूर ने गोया सबक दिया, मेरे गुलामों की ये शान नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाने लगे, सुन भाई तू कसम का कफारा दे, लेकिन तूने उसने सलूक ही करना है। तूने अपना रवैया उनके साथ कभी भी गलत नहीं करना, तूने अपना रवैया हमेशा उनके साथ। एक और बंदे ने आके अर्ज की थी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे रिश्तेदारों का सलूक मेरे साथ बड़ा ही जाहिलाना है, मेरा रवैया उनके साथ अच्छा है। वैसे मैं और आप थोड़ा तजर्बा कर लें, वो सहाबी तो सच बोल रहे थे बिल्कुल। हमारे यहाँ ढेर सारे लोग इस मामले में सच्चे भी नहीं होते, वो कह रहे होते हैं मैं रिश्तेदारों से बड़ा अच्छा हूं, पर ये तो दूसरे से पूछेंगे तो पता चलेगा। ये तो सामने वाला अपना रवैया बताएगा तो फिर समझ आएगी, वरना तो पंचायत में हर बंदा यही कह रहा होता है कि सबसे ज्यादा नेक मैं ही हूं। आप जिसकी बात सुने वो फुल सच्चा होता है। ये तो दूसरा भी अपनी बोली बोलेगा तो फिर बात समझ में आएगी। लेकिन सहाबी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम
میں نیکی کرتا ہوں وہ جہالت کرتے ہیں, بدتمیزی کرتے ہیں, زیادتی کرتے ہیں. یا رسول اللہ میں پیار کرتا ہوں ان کی طرف سے ہمیشہ جفا ہوتی ہے. تو یہ مروت سکھائی ہے حضور کے اخلاق نے. میرے کریم محبوب فرمانے لگے اگر واقعی ایسا ہے جیسا تو کہہ رہا ہے کہ وہ زیادتی کرتے ہیں تو نیکی کرتا ہے, تو کریم فرمانے لگے پھر تو انہیں راکھ چٹا رہا ہے. اور حضور فرمانے لگے جب تک تو ایسا کرتا رہے گا رب تیری مدد فرماتا رہے گا, اللہ تیرے لیے مددگار پیدا کرے گا. اپنی مروت کو کبھی نہ کچلیں. سامنے والا کرے گا رویہ جس طرح کا بھی اس نے کرنا ہے, جو بھی اس کی طبیعت ہے وہ کرے گا. اور کرتے رہتے ہیں لوگ, لوگوں کی طبیعت ہوتی ہے وہ اپنے حساب سے چلتے ہیں. لیکن ہمیں اپنے رویوں کو کبھی بھی کمزور نہیں کرنا. کسی مقام پر بھی کوئی ایسا کام نہیں کرنا جس سے چھلکے کہ ہم نے مروت چھوڑ دی ہے. اور چوتھی اور آخری بات, اس کے بعد ہم نے اختتام کی طرف بڑھنا ہے, وہ یہ ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے ہمیں ایک بہت بڑا اخلاق یہ سکھایا ہے کہ نیکی ہمیشہ یک طرفہ کرنی ہے. نیکیوں کو تجارت نہیں بنانا, دوسرا بھی کرے گا تو پھر میں بھی کروں گا. یہ ہمارے ہاں نا ایک رواج ہے کہ وہ میری طرف آیا تحفے بڑھا کے تو پھر میں بھی اس کی طرف تحفے بڑھا کے جاؤں. نیکی ہمیشہ یک طرفہ ہوتی, اس لیے کہ اجر اللہ سے لینا ہے, بندوں سے نہیں لینا. نبی پاک علیہ السلام کا اخلاق یہ ہے کہ محبوب ہمیشہ یک طرفہ خیر خواہی کرتے, کبھی مطالبہ نہیں کرتے.